नाज़रीन, आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर हालात काबू से बाहर हो चुके हैं। सूरत हाल काफ़ी खौफनाक है। CMH के ऊपर कल अदम कश्मीर कमेटी जो सो कॉल्ड है, जिसके ऊपर पाबंदी लगाई गई है, उसके गुंडों ने हमला किया है और इन दहशत गर्दों ने बड़ी तादाद में लोगों को जख्मी किया है और 4 शहादतें हो चुकी हैं, जिसके बाद बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन असल गेम जो है वो इस वक्त कश्मीर के अंदर क्या खेली जा रही है, ये आपके साथ हम हकाइक शेयर करेंगे। और इसके साथ ही नाज़रीन, इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन के अंदर पाकिस्तान ने अफगानी ठिकानों को तबाह कर दिया है, 27 जहन्नुम वासिल हुए। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर मामलात खासे कशीदा होते जा रहे हैं। ख़ास तौर पर जब से कल अदम तंजीम जो है कश्मीर कमेटी के नाम से, अमन कमेटी के नाम से, जिन्होंने एक चेहरे के ऊपर आम लोगों का भेस जो है वो धारा हुआ है, लेकिन अंदर वो भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के साथ मुंसलिक वो दहशत गर्द हैं जिन्होंने अपना आप दिखा दिया। 2 दिन पहले हमने आपको बताया था कि जंगल में से कुछ खुफिया तस्वीर और वीडियो सामने आई थी जिसमें ढाटा पोश और उसके बाद जदीद आतिशी असलहे से लैस जो कश्मीर कमेटी के मेंबरान हैं वो धावा बोलने की प्लानिंग कर रहे थे और उसके बाद इन्होंने पेट्रोल बमों से जो पुलिस चौकियां हैं उनको निशाना बनाया। यानी कि एक सोचे समझे मंसूबे के तहत कश्मीर, जो कि इन दिनों सियाहत का मरकज हुआ करता है और पूरी दुनिया से सियाह जो है वो कश्मीर की खूबसूरती को देखने आते हैं, अब इन्होंने उसको बदमनी का गहवारा बना दिया। नाज़रीन, इस वक्त सिक्योरिटी इदारों ने सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए ऑपरेशन शुरू कर रखा है। मुकामी कश्मीरी जो हैं वो बुरी तरह से मुतासिर हैं और मुहिब वतन कश्मीरी हैं जो कि इस वक्त इस सो कॉल्ड जो कश्मीर की अमन कमेटी या आम लोगों की रिप्रेजेंटेड यू कह लेंगे वो तो है नहीं, ये भारत की खुफिया एजेंसी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इस वक्त नाज़रीन भारतीय जो मीडिया है और सोशल मीडिया है वहां पर इसी आज़ाद कश्मीर से उनके जो कारिंदे हैं, जो भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के साथ मुंसलिक लोग हैं, जो यहाँ से तस्वीर और वीडियोस भेज रहे हैं, वहां पर जश्न मनाया जा रहा है इंडिया में कि ये देखो हमारा काम कितना आसान हो गया और हमने जो वहां पर नर्सरी लगाई थी वो अब दरख्त बन चुके हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि कश्मीर में ही रावलाकोट का CMH जो है वहां पर हमला किया गया है और इस हमले के अंदर नाज़रीन 20 पुलिस एहलकार शदीद जख्मी हुए हैं और 4 शहादतें हुई हैं, जिसमें 3 जो हैं वो कश्मीर पुलिस से ताल्लुक रखने वाले और एक जो है वो फेडरल कंस्टेबलरी का जवान जो है वो उसमें शहीद हुआ है। नाज़रीन, इस वक्त जो IG कश्मीर हैं उन्होंने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि इनके साथ आईनी हाथों से निपटा जाएगा और किसी किस्म का कोई रिलीफ इनको नहीं दिया जाना। अब इन दहशत गर्दों का चेहरा खुलकर सामने आ चुका है कि ये हम मंसूबा लेके नहीं चल रहे बल्कि ये भारतीय एजेंडे पर काम करके पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं। नाज़रीन, आप अंदाजा लगाएं कि अगर तो पीस कमेटी, जिसमें आम लोग कह रहे हैं जी कि हमारे तो तमाम मुतालबात पूरे हो चुके हैं, 90% मुतालबात मान लिए गए हैं और ये जो फितना और फसाद बर्पा करने वाला दहशतगर्द है शौकत मीर जो है, इसको असल में इन्होंने आगे रखा हुआ और इसको जो बड़े पैमाने पे 1 साल के दौरान फंडिंग हुई है उसका भी अब ऑडिट जो है वो करवाने की बातें सामने आ रही है। नाज़रीन, इसको कहा गया जी कि ठीक है, अगर आप लोग चाहते हैं कि ये जो महाजरीन की 12 सीटें इनको खत्म करना है तो आप बाकायदा तौर पर इलेक्शन लड़ें, 1/3 जो है वो 3/3 अक्सरियत हासिल करें और उसके बाद आप कानून साजी करके इन सीटों को खत्म कर दें जो कि कानूनी तौर पे है, जो कश्मीर के आइन के अंदर मौजूद है। लेकिन इन फितना बर्पा करने वालों ने वही कुछ किया जो इनके आकाओं की जानिब से कहा जाता था। बहरहाल नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल खासी कशीदा है। असल में नाज़रीन जो बड़ी गेम इस वक्त खेली जा रही है, एक पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI के मेजर आमिर जो हैं उन्होंने 1987 के अंदर एक ऑपरेशन किया था, ऑपरेशन वाइट स्नेक, जिसमें 7 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करके उन्होंने एक बहुत बड़ी साजिश, एक बहुत बड़े मंसूबे को नाकाम बनाया था। अभी उन्होंने इंकशाफ किया है कि ये जो मंसूबा है ये 1987 में लॉन्च किया गया था, जिसमें JKLF जो है उसके साथ राबते थे अमरीकी खुफिया एजेंसी CIA के, और असल में अमेरिका की जो खुफिया एजेंसियां हैं वो ये चाह रही थी कि गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद जम्मू कश्मीर का ये जो इलाका है इसको मिलाकर एक अलग रियासत बनाई जाए
اور اس ریاست کو وہ چائنا اور انڈیا اور پاکستان اور روس کے اوپر نظر رکھنے کے لیے جو ہے وہ یوز کریں گے. اور یہ چونکہ پاکستان، چائنا اور روس کے سنگم میں واقع ہے، لہٰذا وہاں پہ JKLF جو ہے اس کے ساتھ رابطے کیے گئے، اور خاص طور پہ ناظرین جو یونیسیف کا سربراہ ہے وہ CIA کے ایجنڈے کے اوپر کام کر رہا تھا، اور وہ جو لوکل تنظیمیں ہیں جو انسانی حقوق کی تنظیموں کے نام پہ مختلف جو فلاحی تنظیمیں ہیں ان کے ذریعے وہ فنڈنگ بھی دے رہے تھے، اور فنڈنگ دے کے انہی کے ذریعے یہ پلاٹ جو ہے وہ ہموار کر رہے تھے کہ اس کو ایک الگ سے اسٹیٹ بنا دیا جائے گلگت بلتستان اور آزاد جموں کشمیر کو، اور وہاں پہ یہ نظر رکھنے کے لیے امریکہ جو ہے وہ امریکہ کی خفیہ ایجنسیاں CIA کام کریں. جس کے بعد پاکستانی خفیہ ایجنسی کے جو میجر عامر ہیں ان کی سربراہی کے اندر ایک آپریشن وائٹ سنیک شروع کیا گیا، اور اس نے 7 انٹیلیجنس بیس آپریشن کر کے اس فساد کو، اس فتنے کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا تھا. تو ناظرین لگتا یہ ہے کہ یہ جو عرصہ دراز سے کوششیں ہو رہی ہیں یہ اسی سلسلے کی کڑی ہے. بھارت کی خفیہ ایجنسی را اب اس کو سپورٹ کر رہی ہے، اور دیگر انٹرنیشنل جو ایجنسیز ہیں وہ بھی اس میں انوالو ہو سکتی ہیں. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اس فساد کو اکھاڑ پھینکنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ ان کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے اور کوئی کسی قسم کی رعایت نہ کی جائے. دوسری طرف ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے. بنوں کے اندر آج انٹیلیجنس بیس آپریشن میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران جو ابھی اطلاعات آ رہی ہیں تازہ ترین 27 دہشت گردوں کو جہنم حاصل کیا جا چکا ہے. ناظرین میران شاہ کا جو علاقہ ہے وہاں پہ یہ آپریشن ہوا ہے، بنوں میں آپریشن ہوا ہے، جنوبی وزستان کے علاقہ وانا ہے وہاں پہ آپریشن ہوا ہے، اور اس میں بڑی تعداد میں دہشت گردوں کا جہنم حاصل ہونا اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ یہ دہشت گرد جو ہیں وہ کتنے بڑے لیول پر تیاریاں کر رہے ہیں اور کہاں کہاں پہ یہ چھپے ہوئے ہیں. ناظرین اس وقت ان کو اسلحہ اور گولہ بارود جو دیا جا رہا ہے وہ افغانستان کے راستے فراہم کیا جا رہا ہے، اور ابھی آپ کو بتایا کہ گلگت بلتستان کے اندر بھی انہوں نے شرارت بازی کرنے کی کوشش کی، جس پر اقوام متحدہ نے ان کے منہ جو ہے اس پہ تھپڑ مارا ہے، اور ان کا موقف جو ہے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے پاکستان کی جانب سے، جو وہاں پہ بالکل واضح الفاظ میں کہا گیا کہ بھارت ہمارے اندرونی معاملات کے اندر دخل اندازی کر رہا ہے، تو اس کو پاکستان کے موقف کو تسلیم کیا گیا ہے. تو ناظرین ادھر افغانستان کے اندر پاکستانی بارڈر کے نزدیک خندقیں کھودی جا رہی ہیں، ادھر آزاد جموں کشمیر کے اندر حالات خراب کیے جا رہے ہیں. لگتا یہ ہے کہ بھارت جو ہے وہ اب پاکستان کے خلاف کوئی کارروائی کرنے کی اس وقت پلاننگ کر رہا ہے، جس میں جو افغانستان نمک حرام ہے وہ بھی اس میں شامل ہوں گے، اور اس کے بعد جو اندرونی طور پہ ان خفیہ ایجنسیوں کے، بھارت کی خفیہ ایجنسی را کے ساتھ کام کرنے والی دہشت گرد عناصر ہیں جو کہ انسانی حقوق کا لبادہ اپنے چہرے پہ چڑھا کے دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، عرصہ دراز سے ان کی مکمل طور پہ معاونت کر رہے ہیں، تو اب ان کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن شروع ہو چکا ہے. انشاءاللہ بڑے پیمانے پہ گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور چیزیں جو ہیں وہ کنٹرول میں آ جائیں گی، لیکن ان کا چہرہ جو ہے وہ عام کشمیریوں کے سامنے بری طرح سے بے نقاب ہو چکا ہے، اور کشمیری بھی ان پہ تھو تھو کر رہے ہیں کہ انہوں نے کشمیر کے امن کو داؤ پر لگا دیا ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.